हाय गाइस एंड वेलकम बैक टू योमा टीवी। सो गाइस, आज का योमा टीवी का जो टॉपिक है वो रिलेटेड टू है उन सिचुएशन के जो आजकल बहुत ज़्यादा चल रही है। यानी आजकल हम सब लोगों के पेपर्स हो रहे हैं डिफरेंट स्टेज पर। अगर कोई बच्चा स्कूल में है, कॉलेज में है, यूनिवर्सिटी में है, हर स्टेज के लोगों के इस टाइम पेपर्स हो रहे हैं, और जो कि हम सब लोगों के लिए काफ़ी मुश्किल मरहला होता है। तो गाइस, एग्ज़ाम्स जो हैं वो एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर इंसान बहुत ज़्यादा नर्वस हो जाता है, इंसान को समझ नहीं आती। और स्पेशली सबसे ज़्यादा जो हम चीज़ फेस करते हैं वो है स्ट्रेस। हम लोग जब सिलेबस कवर नहीं कर पाते तो हमें स्ट्रेस हो जाता है, जिसकी वजह से हम लोग पढ़ नहीं सकते, और ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा मसला होता है। अच्छा, फेयर ऑफ पेपर इस तरह से होता है कि ये आपके पढ़ने के अंदर सबसे बड़ा हर्डल होता है। अब ये हर्डल किस तरह से होता है, इस वीडियो में मैं आज आपको ये एक्सप्लेन करूँगी। सो गाइज, आज की वीडियो हमारी हुई एग्ज़ाम्स के नाम और एग्ज़ाम्स के प्रिपरेशंस के नाम। सो गाइज, आप लोगों को पता है एग्ज़ाम्स हम सब लोगों के हो रहे हैं, जैसे कि 9th 10th क्लासेस के बोर्ड के एग्ज़ाम्स, इसके बाद फिर फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम्स होंगे। और इस वक्त यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में, हर जगह सब लोग अपने जो हैं वो एग्ज़ाम्स दे रहे हैं। ऑफ कोर्स इसके बाद हमारी जो है समर वेकेशंस आएंगी, और उससे पहले एग्ज़ाम्स का तोहफ़ा जो होता है वो तो हम सब लोगों के लिए मस्ट होता है। ऐसे सिचुएशन में हम लोगों के लिए डिफ़िकल्ट होता है जो कि सारा मंथ्स नहीं पढ़ते, मतलब जो टर्म के मंथ्स होते हैं उनमें हम लोग नहीं पढ़ते, और एंड में जाके जो पढ़ने वाले होते हैं उन बच्चों के लिए ये बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो गाइज़, आज मैं आपको कुछ टिप्स देने वाली हूँ, जो टिप्स जो है वो आप यूज़ करके थोड़ा बेटर वर्क कर सकते हैं। अब सबसे पहली बात यह है कि हम हर दिन ये सोच के उस काम को टालते रहते हैं कि इसको एक ही दफ़ा करेंगे। जब हमारे एग्ज़ाम्स होने वाले होते हैं तो हम उस चीज़ को आगे से आगे कर रहे होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल गाइज़, हम लोग जो हैं सोचते हैं कि इस सिलेबस को हम तब कवर करेंगे, अब कवर करेंगे। पहले हम एक मंथ में रखते हैं कि इस सिलेबस को मंथ में कंप्लीट कर लेंगे। मंथ से हम 20 डेज़, 20 डेज़ से 15, 15 से 10 डेज़, और उसके बाद फिर लास्ट में हमारे पास बचता है एक वीक। अच्छा, मैं उन लोगों को अभी भी काफ़ी समझदार समझती हूँ जो इस आखिरी वीक के अंदर पढ़ लेते हैं, और वो लोग जो मेरे जैसे होते हैं और इस आखिरी वीक के अंदर भी नहीं पढ़ते, और उनको पढ़ना होता है सिर्फ वही पेपर की रात और दिन उनके पास टाइम होता है। सो वो उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। अब देखिए, जब हम अपने पेपर की मार्क्स की डिवाइडेशन करते हैं तो वो इस तरह से करते हैं कि इन इन पोर्शन से इतने इतने मार्क्स आएंगे और हम इनको इतना इतना करके मार्क्स ले सकते हैं। लेकिन अगर वो चीज़ जो हमने पढ़ी है वो ना आए पेपर में तो ये हमारे लिए क्या होगा। तो गाइस, ये काम मेरे साथ बहुत दफ़ा हुआ है कि मैंने एक चीज़ ऑप्शन में करके छोड़ी कि इसमें से शॉर्ट ज़्यादा आएंगे, इसमें से लॉन्ग ज़्यादा आ सकते हैं, या इसमें से एमसीक्यू ज़्यादा आ सकते हैं। तो मेरे साथ बिल्कुल ऑपोजिट काम हुआ, और मैं बहुत दफ़ा इस वजह से बुरी तरह फंसी भी हूँ। तो अब जो आपको एक मैं इम्पॉर्टेंट टिप दूंगी वो ये दूंगी कि आप लोग जो हैं वो अपने सिलेबस को पहले अच्छी तरह से डिवाइड कर लें इन अ पोर्शन। अच्छा, हमने जब इनको डिवाइड करना है पोर्शंस में तो इस तरह से करना है कि हमने उनको बिल्कुल इस तरह लिखना है कि डिफ़िकल्ट डिफ़िकल्ट वन एक साइड पे, इजी एक साइड पे, मीडियम एक साइड पे। अब देखिए, हमें जब भी टर्म्स वाइज चैप्टर्स मिलते हैं या फिर हमारे पास सिलेबस, नोट्स या एनीथिंग जो भी होती है हमारे पास, उसको हम डिवाइड करेंगे 3 पार्ट्स के अंदर। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हमारे पास बचे हैं एक चीज़ को कवर करने के लिए 3 डेज़, या फिर हमारे पास एक चीज़ को कवर करने के लिए बचे हैं वीक या फिर उससे अबव डेज, तो हम उसको किस तरह से कवर करेंगे। अब आपको एक दिन या एक रात में मैं इसको कवर करने का बता नहीं सकती, क्योंकि एक दिन एक रात में हम इसको कवर नहीं कर सकते। वीडियो के अंदर मैं आपको ये भी टिप दूंगी कि एक दिन एक रात में हम क्या क्या कर सकते हैं, लेकिन वो टिप काम करेगी या नहीं करेगी ये भी आपके ऊपर डिपेंड करता है। सो अभी बात करते हैं हम इस पॉइंट की जो हम कर रहे हैं।
اگر آپ کے پاس 1 سے 2 یا پھر 3 دن ہیں یا پھر آپ کے پاس ویک ہے تو آپ نے اپنے چیپٹر وائز دیکھ کے اس کو اس طرح سے ڈیوائڈ کرنا ہے کہ آپ نے فار ایگزامپل اگر آپ کے پاس 9 چیپٹرز ہیں تو ان 9 چیپٹرز میں سے ایسا نہیں ہو سکتا کہ سب چیپٹرز ٹف ہوں یا سب چیپٹرز ایزی ہوں یا میڈیم میں ہوں. آپ نے دیکھنا ہے کہ ان میں سے ٹف چیپٹرز کون سے ہیں. تو اگر آپ نے ان کے پر لیکچر یعنی پر کلاس جو آپ کے پر ڈے ہوگا اس میں آپ کے 3 چیپٹرز آئیں گے. اگر ہم اس کو ایک دن پہ ڈیوائڈ کریں تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ ان 9 نوٹس یا ان 9 چیپٹرز میں سے آپ نے 3 کر کے ایک دن پہ ڈیوائڈ کرنے ہیں. یعنی 3 days پہ 3 کر کے آپ نے ڈیوائڈ کر دینا ہے. اب آپ نے ان کی سیٹنگ اس طرح سے کرنی ہے کہ ایزی ون، ڈیفیکلٹ ون اور میڈیم ون. ٹھیک ہے، آپ نے اس طرح سے کر کے ان تینوں کو ڈیوائڈ کر دینا ہے. اچھا گائز، میں آپ کو ایک اور یہاں پہ بڑی مزے کی ٹپ دینے والی ہوں. یہ ٹپ ہے کہ پہلے کبھی بھی ہارڈ ون سے سٹارٹ نہیں کریں. اگر آپ کو پتہ ہے کہ یہ آپ نے اپنے دن کا سب سے ڈیفیکلٹ لیسن رکھا ہے تو اس لیسن کو یا تو مڈ میں یا پھر لاسٹ میں رکھیں. زیادہ میں آپ کو یہ آپشن دوں گی کہ آپ اس کو مڈ میں رکھیں، لاسٹ میں بھی اس کو نہ رکھیں. سو آپ سٹارٹ کرو گے کس کے ساتھ؟ اپنے میڈیم والے کے ساتھ، تاکہ آپ کو زیادہ مشکل نہ ہو اور آپ اس کو آرام سے کر لو. جب آپ میڈیم والا چیپٹر اپنا یعنی میڈیم ڈیفیکلٹ ون چیپٹر جو اپنا آسانی سے کر لو گے تو پھر آپ کے پاس پیچھے بچے گا ڈیفیکلٹ ون اور ایک لیس ڈیفیکلٹ ون، یعنی بالکل ہلکا پھلکا جو کہ آپ کہو کہ یار یہ تو میں آرام سے کر سکتا ہوں. آپ کے پاس سب بچے یہ 2 چیپٹر. اب آپ نے کرنا ہے ڈیفیکلٹ ون. اچھا، اب آپ جو لیس ڈیفیکلٹ یعنی جو سب سے ایزی ہے، موسٹ ایزی، وہ اس وجہ سے نہیں کریں گے کیونکہ اگر آپ نے یہ کر لیا تو آپ یہ ہو سکتا ہے کہ بٹ ٹائرڈ ہو جائیں اور آپ ڈیفیکلٹ ون کو صحیح طرح سے مائنڈ نہ دے سکیں. اور اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ میں نے آپ کو ڈیفیکلٹ ون کو پہلے کرنے کا کیوں نہیں بولا. میں نے آپ کو ڈیفیکلٹ ون کو پہلے کرنے کا اس وجہ سے نہیں بولا کیونکہ ڈیفیکلٹ چیز کو کر کے ہمیشہ ہمارا مائنڈ جو ہے وہ ایگزوٹک ہو جاتا ہے، ہمارا مائنڈ تھک جاتا ہے، ایگزاسٹ ہو جاتا ہے ہمارا مائنڈ. اس کی وجہ سے ہم لوگوں کی تھنکنگ پروسیس یعنی ہمارا لرننگ پروسیس اتنا اچھا نہیں چلتا. اگر آپ نے اپنا لرننگ پروسیس ہی خراب کر لیا تو پھر پیچھے والے 2 چیپٹرز آپ لرن کر ہی نہیں سکیں گے. تو اگر آپ نے جو ہے وہ میڈیم کو فرسٹ کرنے کے بعد آپ کو جب ایک چیپٹر کمپلیٹ ہوگا تو وہ آپ کو ایک بہت زیادہ ہیلپ فل کام کرے گا. اس کے بعد جب آپ بیچ میں اپنا ڈیفیکلٹ ون چیپٹر کر لیں گے تو آپ کے لیے بہت زیادہ آسان ہو جائے گا کہ آپ نیکسٹ چیپٹر جو ہے وہ آرام سے کر لیں گے. ہاں، آپ اس کے بعد تھکیں گے لیکن آپ تھوڑی سی بریک لے لیں اور اس چیپٹر کو جو ہے آپ کو گھنٹہ یا 2 گھنٹہ لگے گا. وہ ایزی ون ہے تو آپ اس طرح سے ایک دن میں ان کو روٹین بنا کے کمپلیٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ آپ نے پیپر پریزنٹیشن کا بہت زیادہ دھیان رکھنا ہے. آف کورس امپورٹنٹ چیزوں کا ہم لوگوں کو کچھ نہ کچھ پتہ لگ جاتا ہے، تو آپ نے امپورٹنٹ چیزوں کو دھیان میں رکھنا ہے. اچھا، کئی دفعہ اس طرح ہوتا ہے سب پیپر کا فائدہ اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ ہمارا مائنڈ جو ہے وہ پراپر کام کرنا بند کر دیتا ہے اور ہمارا لرننگ پروسیس جو ہے وہ ہمارے لیے بند ہے. یعنی جب ہم ٹینشن میں آ جاتے ہیں، اسٹریس میں آ جاتے ہیں، ہمیں ڈر لگتا ہے کہ ہمیں کچھ بھی نہیں آتا، تو یہ سچویشن ہمارے لیے سب سے زیادہ مشکل ہوتی ہے. اس سچویشن میں آ کے آپ نے یہ کرنا ہے کہ ایک ڈیپ بریتھ لینا ہے اور پڑھنا شروع کرنا ہے. سو گائز، آج کی ہماری یوما ٹی وی کی ویڈیو یہیں پہ ختم ہوتی ہے. نیکسٹ ویڈیو بھی میں پیپر ریلیٹڈ بناؤں گی اور جس کے اندر میں آپ کو باقی پوائنٹس یعنی آپ کو پیپر اٹیمپٹ کس طرح کرنا ہے، کس طرح سے، اور اس کے علاوہ آپ کو یہ جو اپنا آپ کا ایک فار ہے ریلیٹڈ ٹو ایگزامس کو، ان ایگزامس کے فار کو کس طرح سے ختم کرنا ہے اور کس طرح سے ایک نیا سٹارٹ لینا ہے. تو گائز، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں. اس کے ساتھ ساتھ آپ سب لوگوں کو بیسٹ آف لک فار یور ایگزامس. ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ.